अस्सलाम वालेकुम। NTN के साथ मैं हूं अफशीन कुरैशी और मैं हूं हाजरा रऊफ। हेडलाइंस आप जान चुके और बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें। सबसे पहले आपको बताएं कि ईरान ने इजराइल पर बैलिस्टिक मिसाइलों की बारिश कर दी। ईरान ने इजराइल के खिलाफ जवाबी कार्रवाई को वादा सादिक सोम का नाम दे दिया। ईरान ने भरपूर जवाबी कार्रवाई करते हुए इजराइल पर 5वां मिसाइल हमला भी शुरू कर दिया। ईरान अब तक 200 से ज्यादा मिसाइल दाग चुका है। इजराइल में अब तक 4 हलाक और 63 जख्मी हो गए। मुतादिद इमारतें मलबे का ढेर बन गई। हमलों के बाद तल अबीब और यरूशलेम में धमाके हुए। अमरीकी सिफारत खाने के अरकान पनाहगाह में चले गए। तल अबीब सायरन से गूंज उठा। शहरी बंकरों में चले गए। ईरान के चौथे हमले में यरूशलेम, तल अबीब और शेदोन के इलाकों में धमाके हुए। इजरायली मीडिया के मुताबिक गशनदान में 2 ईरानी मिसाइल गिरने की इतलात है। ईरानी मीडिया ने दावा किया कि ईरानी हमले में 63 अफराद जख्मी जबकि 4 अफराद हलाक होने की इतलात हैं। तल अबीब में हमलों के बाद मुतादिद इमारतों को आग लग गई। धुएं के बादल छा गए। मकबूजा बैतुल मुकद्दस में भी धमाकों की आवाजें सुनाई दी गईं। ईरानी मीडिया ने बताया कि इजराइल के डिफेंस मिनिस्ट्री के हेड ऑफिस के बाहर भी धमाका हुआ। पहले ईरानी हमले में 100, दूसरे में 50 और तीसरे हमले में भी तकरीबन 50 मिसाइल शामिल थे। ईरान की पासदारानी इंकलाब ने ऐलान किया है कि इसराइल पर खैबर मिसाइल जल्द ही दागे जाएंगे और दुनिया हैरान रह जाएगी। पासदारानी इंकलाब का कहना है कि ईरानी फौज इसराइल में इन अहदाफ को निशाना बना रही है जहां से ईरान पर जारियत की जा रही है। मिसाइल हमलों में 150 इसराइली अहदाफ को निशाना बनाया। पासदारानी इंकलाब ने कहा कि ऑपरेशन वादा सादिक सोम में इसराइली की फौजी तंसीबात को निशाना बनाया जा रहा है, जिनमें इसराइली फौज के अड्डे और हथियार बनाने वाली इसराइली तंसीबात भी शामिल हैं। ईरानी फिजाइये ने मकबूजा इलाकों में बैलिस्टिक मिसाइल और ड्रोन से हमले किए हैं। ये वही तंसीबात हैं जहां से इसराइल की जानिब से ईरान और फलस्तीनियों पर बम बरसाए जाते हैं। पासदारान ने दावा किया कि इसराइली बयानात के बरक्स ईरानी मिसाइल अपने अहदाफ को निशाना बना रहे हैं। ये बेगुनाहों का खून बहाने जाने का बदला लिया जा रहा है। पासदारान इंकलाब ने साथ ही खबरदार किया कि ईरान की सिक्योरिटी सुर्ख लकीर है जिस पर हमले का फैसला कुन जवाब दिया जाएगा। इसराइल पर खैबर मिसाइल जल्द दागे जाएंगे और दुनिया हैरान रह जाएगी। ईरान ने इजराइल की मदद करने वाले ममालिक को सख्त वार्निंग दे दी है। अगर कोई मुल्क इजराइल की फौजी मदद करता है तो ईरान अपने हमलों में शिद्दत ले आएगा। सीनियर ईरानी ओहदेदार ने कहा कि इजराइल की पुष्टपनाही करने वाला कोई भी मुल्क अपने इलाकाई फौजी अड्डों को ईरान के जवाबी हमलों का हदफ बनते देखेगा। ओहदेदार के मुताबिक ईरान की सिक्योरिटी और खुद मुख्तारी उसकी सुर्ख लकीर है और किसी बैरूनी मुदाखलत की सूरत में ईरान की कार्रवाइयां मजीद वुसअत इख्तियार करेंगी। ईरान इसराइल जंग के बायस अमरीकी सदर के आलमी रहनुमाओं से राब्ते। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और सऊदी वली अहद के दरमियान टेलीफोनिक राब्ता हुआ। दोनों रहनुमाओं ने मशरिक़ वस्ती में कशीदगी कम करने पर इत्तेफाक किया। अमीर कतर ने भी अमरीकी सदर से राब्ता किया। मशरिक़ वस्ती में जंग रुकवाने में किरदार अदा करने का मुतालबा किया। डोनाल्ड ट्रंप ने जापानी वज़ीर आज़म से भी राब्ता किया। मशरिक़ वस्ती की सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया। फ़लस्तीनी और कतरी वज़ीर आज़म ने भी सऊदी अरब के वज़ीर ख़ारजा से टेलीफोनिक राब्ता किया। मशरिक़ वस्ती की बिगड़ती सूरत हाल पर बातचीत की गई। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस ने ईरान के जौहरी तंसीबात पर इजरायली हमलों की मजम्मत करते हुए दोनों ममालिक से तहम्मुल का मुजाहिरा करने की अपील की है। गुतेरेस ने कहा कि ईरानी जौहरी तंसीबात पर हमले निहायत तशवीशनाक हैं। ये हमले मशरिक़ वस्ती को एक और तबाहकुन जंग के दबाने पर खड़ा कर सकते हैं। उन्होंने मजीद कहा कि खित्ता मजीद तसादुम का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। इजराइल और ईरान फौरी तौर पर तसादुम से गुरेज करे और सिफारतकारी को मौका दे। ईरान ने अमरीकी शहरियों, अड्डों या दीगर बुनियादी ढांचे को निशाना बनाया तो इसके संगीन नताइज बरामद होंगे। अमरीका ने अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में बयान में कहा, इसराइल का ईरान पर हमला अपने दिफा के लिए ज़रूरी है। ईरान कभी भी जौहरी हथियार हासिल न कर सके, इसके लिए कोशिशें जारी रखेंगे। अमरीका ने खबरदार किया कि ईरान ने अमरीकी शहरियों, अड्डों या दीगर बुनियादी ढांचे को निशाना बनाए तो इसके संगीन नताइज होंगे। अमरीका ने कहा, ईरानी क़यादत का इस वक्त मुज़ाकरात करना दानिशमंदाना होगा। अमरीका को इसराइली हमलों की इत्तला पहले दे दी गई थी, लेकिन अमरीका हमलों में मुलविस नहीं। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल में पाकिस्तान ने ईरान पर इजरायली हमलों की सख्त तरीन अल्फाज में मज़म्मत कर दी। पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब आसिम इफ्तिखार ने काउंसिल के हंगामी इजलास में खिताब करते हुए वाज़ेह किया कि ईरान को अपने दिफा का हक हासिल है और इजराइल का हालिया हमला
کھلی جارحیت عالمی قوانین کی سری خلاف ورزی اور مشرق وسطی کو ایک بڑی جنگ کی جانب دھکیلنے کی کوشش ہے۔ عاصم افتخار نے کہا کہ اسرائیل نے ایران پر اس وقت حملہ کیا جب امن مذاکرات کی امید بندی تھی۔ انہوں نے کہا کہ حملے نہ صرف ایران کی خود مختاری کی خلاف ورزی ہیں بلکہ عالمی سفارتکاری کی توہین بھی ہے۔ پاکستانی مندوب نے مزید کہا کہ پاکستان خطے میں امن و استحکام کا خواہاں ہے اور کسی بھی فریق کو علاقائی امن کو نقصان پہنچانے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے۔ اسرائیلی حملے امن، سلامتی اور استحکام کے لیے سنگین خطرہ ہیں۔ اسرائیل کی جانب سے خود مختاری کی مسلسل خلاف ورزیاں معمول بنتی جا رہی ہیں۔ چین کے سفیر فوکانگ نے کہا ہے کہ اسرائیل کی جانب سے ایران کی خود مختاری، سلامتی اور علاقائی سالمیت کی خلاف ورزی کی مذمت کرتے ہیں۔ چین کے سفیر نے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں خطاب میں ایران پر اسرائیلی حملے کی مذمت کی اور کہا کہ خطے میں کشیدگی بڑھانا کسی کے مفاد میں نہیں، اسرائیل کو حملے روکنے چاہیے۔ ایران کی جوہری تنصیبات کو بھی نقصان پہنچا ہے۔ انہوں نے کہا کہ حملوں کے سنگین نتائج ہیں، خطے میں تناؤ میں اضافہ کسی کے مفاد میں نہیں ہوگا۔ اسرائیل حملے بند کر کے تمام فریقین بین الاقوامی قانون کی پاسداری کریں، سلامتی کونسل کو کردار ادا کرنا ہوگا۔ فوکانگ نے کہا کہ ایران کے پرامن جوہری ٹیکنالوجی کے استعمال کے حق کا احترام کیا جانا چاہیے اور جو ممالک اسرائیل پر اثر و رسوخ رکھتے ہیں انہیں تعمیری کردار ادا کرنا چاہیے۔ امریکی سینیٹر برنی سینڈرز نے ایران پر اسرائیلی حملے کو غیر قانونی قرار دیا۔ امریکی سینیٹر ہرنی بینٹرز کا کہنا ہے کہ امریکہ کو اسرائیل کی ایک اور جنگ میں گھسیٹا نہیں جا سکتا۔ ایران کے نیوکلیئر پروگرام پر مذاکرات اتوار کو طے تھے، نیتن یاہو نے حملہ کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ نیتن یاہو نے جنگ بندی کے سب سے بڑے مذاکرات کار کو مار گرایا اور امریکہ کی سفارتکاری کو نیچا دکھایا۔ امریکی سینیٹر نے کہا کہ نیتن یاہو نے ہزاروں شہریوں کی جانوں کو خطرے میں ڈالا۔ وزیر دفاع خارجہ آصف نے اسرائیل کے ایران پر حملے کی مذمت کرتے ہوئے کہا کہ اس وقت ایران اور اسرائیل کے درمیان کھلی جنگ جاری ہے۔ ایران صرف ہمارا ہمسایہ ہی نہیں بلکہ صدیوں پر محیط تعلقات، اخوت، تاریخ اور ثقافت کا رشتہ رکھتا ہے۔ قومی اسمبلی اجلاس میں اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ اسرائیل اس وقت یمن، ایران اور فلسطین کو مسلسل نشانہ بنا رہا ہے۔ اگر آج مسلم دنیا متحد نہ ہوئی تو یاد رکھیں کل ہر ایک کی باری آئے گی۔ تمام مسلم ممالک کو متحد ہو کر اسرائیل کو منہ توڑ جواب دینا ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ اسرائیل کے خلاف اب صرف مسلم دنیا نہیں بلکہ مغربی دنیا کے عوام بھی کھل کر آواز بلند کر رہے ہیں۔ وزیر دفاع نے اپنے خطاب میں بھارت کو بھی آڑے ہاتھوں لیا۔ انہوں نے کہا کہ ہندوستان نے ہم پر حملہ کیا اور اسے اس کی بہت بھاری قیمت چکانی پڑی۔ نہ صرف ان کی افواج کی تذلیل ہوئی بلکہ ان کا عالمی تاثر بھی خاک میں مل گیا۔ انہوں نے مزید کہا ایران کی ملٹری تنصیبات کو نشانہ بنایا گیا اور ان کی قیادت کو شہید کر دیا گیا۔ اسرائیل اس سب میں اکیلا نہیں، اسے عالمی قوتوں کی پشت پناہی حاصل ہے۔ اسلامی دنیا کے وہ ممالک جو اسرائیل کے ساتھ سفارتی یا تجارتی تعلقات رکھتے ہیں انہیں فوری طور پر یہ تعلقات منقطع کر دینے چاہیے۔ اسرائیل کے ہاتھ مسلمانوں کے خون سے رنگے ہوئے ہیں، ایسے ہاتھ کو تھامنے کے بجائے جھٹک دینا چاہیے۔ پاکستان آج بھی اپنے اصولی موقف پر قائم ہے، نہ اسرائیل کو تسلیم کیا نہ ہی کبھی تعلقات قائم کیے۔ کو بتائیں کہ پاکستانی وفد کے سربراہ بلاول بھٹو نے یورپین ایکسٹرنل ایکشن سروس میں یورپین حکام کے ساتھ ملاقات کے بعد میڈیا سے گفتگو میں کہا امید ہے یورپین یونین ہمارے خطے میں مستقل قیام امن کے لیے اپنا کردار ادا کرے گا۔ بلاول بھٹو نے امید ظاہر کی کہ صدر ٹرمپ نے جس طرح دوبارہ سے کشمیر پر بات کی ہے اس سے امید ہے کہ ہمارے دائمی مسائل حل ہوں گے۔ بلاول بھٹو نے اسرائیل کی جانب سے ایران پر حملے کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہوئے کہا کہ ہمارے خطے میں جنگ کو آگے بڑھایا جا رہا ہے، صورتحال کو فوری طور پر ختم ہونا چاہیے۔ سندھ حکومت نے صحت کے لیے 326.5 ارب روپے کا بجٹ مختص کر دیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے بجٹ تقریر میں کہا صحت کا بجٹ پچھلے سال کے 302.2 ارب روپے کے مقابلے میں 8% زیادہ رکھا گیا۔ 146.9 ارب روپے صحت کے اداروں اور یونٹس کو گرانٹس کے مد میں دیے جائیں گے۔ SIUT کے لیے 19 ارب روپے، پیپلز پرائمری ہیلتھ انیشیٹو کے لیے 16.5 ارب روپے رکھے گئے، جبکہ لاڑکانہ میں ایک نئے اسپتال کے لیے 10 ارب روپے مختص کیے گئے۔ مراد علی شاہ کا کہنا ہے تعلیم، صحت، انفراسٹرکچر، فلاحی شعبے کے لیے اضافی فنڈز مختص کیے گئے ہیں۔ گورننس کو جدید بنانے، معیشت کو فروغ دینے کے اقدامات بھی بجٹ میں شامل ہیں۔ بجٹ میں جاری اخراجات کے مد میں 2149.4 ارب روپے رکھے گئے ہیں۔ گزشتہ سال جاری اخراجات 1912.36 ارب روپے تھے، جس میں 12.4% اضافہ کیا گیا۔ بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے آپ دیکھتے رہیں NTN نیوز۔